मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक है ना, अल्लाह रोज़ा की हमें तौफीक देता है, इस पे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। बहुत से लोग ये शिकायतें कर रहे होते हैं कि रमज़ान की रातों में लड़के क्रिकेट बहुत खेलते हैं, और मैं भी कल आ रहा था, पूरी रात क्रिकेट खेलते रहते हैं इधर गली महलों में। तो मुझे शिकायत भी बाज़ लोग कहते हैं यार इनको मना करो। देखो, मुझे खुशी इस बात की होती है कि ये जो लड़के रात को लौंडे लपाड़े क्रिकेट खेल रहे हैं ना, ये रात को खेलना इसकी अलामत है कि दिन में रोज़ा रख रहे हैं, वरना दिन में खेल रहे होते हैं ना। नहीं यार, बात समझ में। तो ये बेचारे लौंडे लपाड़े अगर दिन में रोज़ा रख रहे हैं, टीन एजेस लड़के, तो इस रोज़े पे खुशी मनाओ। इनके क्रिकेट पे क्यों आपको गम हो रहा है? कुछ चर्स तो नहीं पी रहे ना पूरी रात बैठ के। मुझे तो ये देख के खुशी होती है कि यार क्रिकेट की ठरक भी इन्होंने नहीं पूरी करनी है, लेकिन अल्लाह का ये फजल है कि ये क्रिकेट इनको रोजे कज़ा नहीं करवा रहा इनसे। वरना जो क्रिकेट के शौकीन होते हैं वो कहते हैं यार हमने चूंकि दिन में क्रिकेट खेलना है तो हमसे रोजा नहीं रखा जा रहा। इन लड़कों ने क्या किया यार, क्रिकेट तो खेलना ही है, तो अब रमजान में दिन में रोजा रखना है तो क्रिकेट कब खेल लो? रात को खेल लो। तो इस पे मेरा ख्याल है खुश होने का ये मौका है। क्या ख्याल है? और दूसरी बात ये कि पबजी तो नहीं खेल रहे हैं ना, स्नोकर से, डब्बू से, ताश से, ये जो फजूल किस्म के गेम है इनसे तो फिर भी 1000 गुना बेहतर है। कुछ भागम दौड़ी हो जाती है, कुछ हिल लेते हैं। बेहतर तो ये है कि रमज़ान की रातों में इबादत कर लें आप। अच्छी बात तो ये है, लेकिन जाहिर है इतने नेक लोग मार्केट से क्या चल रहे हैं, शार्ट चल रहे। अभी तो ये शुक्र अदा करो चर्स नहीं पी रहे, आइस नहीं पी रहे, और भी पता नहीं क्या क्या चीजें आ गई हैं, मेन पूरी है और पता नहीं बहुत कुछ आ गया, वो नहीं कर रहे। तो इसलिए थोड़ा सा पॉजिटिव सोच लेना चाहिए। मैं वाकई खुश, मैं कल रात को आ रहा था तो मैंने देखा गली महल्ले में कराची में ना पूरी रात क्रिकेट चल रहा हो। मुझे खुशी इस बात, मैंने लड़कों से कहा, मैंने कहा यार ये इसकी अलामत है रोजेदार है। ये क्या है? ये रात को इसलिए खेल रहे हैं कि दिन में रोजा रख के नहीं खेल सकते हम। तो इस जमाने में ये लौंडे लपाड़े, ये होते तो लौंडे लपाड़े टाइप के हैं ना, कोई जिम्मेदारी है नहीं, न बीवी है, न बच्चे हैं, न कोई पढ़ाई। कराची में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाई की फिक्र तो किसी को होती नहीं है ज़रा सी भी। तो कराची में जो पढ़ के पास हो रहा है वो दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ है। तो क्रिकेट जो है ना, बेहतर तो यही है कि भाई चलो खेल भी रहे हो तो थोड़ा सा हिस्सा इबादत के लिए रात को निकालो। इन नौजवान लड़कों से मैं कहता हूँ, आप जो क्रिकेट खेल रहे हो, सहरी के वक्त में 2-4 रकतें तहज्जुद की पढ़ लो। उठे हुए ही होते हो ना, तो 2-4 रकतें पढ़ने में क्या जा रहा है? इतनी फजीलत है रात के आखिरी हिस्से में तहज्जुद की, इतनी फजीलत है। तो हम आपको क्रिकेट से मना नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं भाई 2-4 रकतें कुछ अल्लाह अल्लाह भी आखिरी वक्त में बोलो कर लो। ठीक है, खेल लिया आपने, मुझे तो खुशी होती है। पबजी नहीं खेल रहे, चर्स नहीं पी रहे यार, कोई हल्ला गुल्ला कर रहे हैं, और वैसे भी थोड़ा एक्टिविटीज, ये भागेंगे दौड़ेंगे तो दिमाग फ्रेश होगा ना, कोई टेंशन देंगे ये, तो ये खुशी की बात है। दूसरा काम, क्रिकेट में जुआ ना लगाओ। जुआ क्या मतलब? 2 टीमें पैसा लगाती हैं, जो जीतती है वो सारा पैसा ले जाती है, तो ये हराम है, नाजायज़ है। देखो हमने भी क्रिकेट खेला है। अच्छा, ये क्रिकेट ना उर्दू में मुज़क्कर लफ्ज़ है, मुअन्नस नहीं है। क्रिकेट खेली नहीं जाती, खेला जाता है। पंजाब में चूँकि उनकी मादरी ज़बान उर्दू नहीं है, तो पंजाब में बहुत से उर्दू के मुज़क्कर अल्फाज मुअन्नस बन गए हैं। अब चूँकि पंजाब की आबादी भी ज़्यादा है, तो बहुत से उर्दू में जो अल्फाज मुज़क्कर थे वो पंजाब में जाके क्या बन गए हैं? मुअन्नस। तो उन्हीं में क्रिकेट भी वो पहले खेला जाता तब खेली जाती है हॉकी खेला जाता था, खेली जाती है, गेम खेला जाता तब खेली जाती है। तो खैर ये भी कोई बुरी बात नहीं है अगर उन्होंने इस ज़बान को चेंज कर दिया। ज़बानें अपने ज़माने के हिसाब से चेंज होती हैं, तो कोई खेली भी जाती है बोल रहा है तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। मैं सिर्फ ये करेक्शन इसलिए कर रहा हूँ कि मुझ पर कोई एतराज़ ना करे कि मुफ्ती साहब उर्दू गलत बोल रहे हैं, तो समझ रहे हैं ना तो सही उर्दू में, जो पुरानी उर्दू है उसमें खेला जाता था, तो हम खेला ही का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे। तो अब कोई खेली ही जा रहा है बोल रहा है तो भी कोई गलत नहीं है। तो क्रिकेट में हम जब खेलते थे तो मैं इस बात का एहतमाम करता था। मैं कभी भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे याद नहीं पड़ता मैंने जुआ क्रिकेट में खेला हूँ। हमारी भी टीम थी, फ्रेंड्स क्रिकेट क्लब के नाम से, टिशनबाजियाँ उसकी भी बहुत थी। तो मैं ये कहता था मैं पैसा नहीं लगाऊंगा, समझ रहे हैं। अब मुझे वो टीम में शामिल करने के लिए उन्होंने मुस्तस्ना किया हुआ था कि भाई ये थोड़ा मौलाना टाइप का आदमी है, ये पैसा नहीं लगा रहा। मैं कहा भाई हम फ्री में खेलेंगे तो ठीक है। तो मुझे, अगर टीम ने पैसा लगाया है और आपने नहीं लगाया तो आपके लिए जायज़ है खेलना, क्योंकि आप
آپ نے اس میں جوئے میں براہ راست شرکت نہیں ہے, تو اس کو گناہ میں تعاون نہیں سمجھا جائے گا, اس لیے کہ آپ تو اپنا کھیل رہے ہو, وہ تو جو پیسہ لگائے گا وہ حرام کر رہا ہے. ایک کام تو یہ کرو کہ آپ پیسہ نہ لگاؤ, سمجھتے ہو, پیسہ لگانا ہے تو کوئی تھرڈ پارٹی لگا دیں, کہ 2 ٹیموں میں جو جیتے گی, تو سیٹھ لوگ ہوتے ہیں نا اسپانسر کرتے ہیں, تو سیٹھ لوگوں کو بولو یار ہم آپ کی کوئی کمپنی کی پروڈکٹ مشہور کر دیں گے, ہم دونوں ٹیمیں کھیل رہی ہیں, آپ کی جو ہے نا وہ کوئی بھی کمپنی ہے, کوئی بھی بزنس ہے, یا خود آپ ہیں, آپ کو ہم تھوڑا پروٹوکول دے دیں گے کہ یہ اسپانسر انہوں نے کیا, یہ بہت نیک آدمی ہے, ان سے دم کرواؤ. تو سر آپ جیتنے والی ٹیم کو اپنی جیب سے کیا دے دیے گا, پیسے دے دیے گا. اس طرح کر لو. ایسے مل جاتے ہیں مارکیٹ میں, اسٹیٹ بڑے دل کے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں چلو یار بچے کھیل رہے ہیں, خوش ہو جائیں گے, تھوڑا ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے گی, تھوڑا ہم پارٹی کر دیں گے, کھلا دیں گے. تو یہ جوئے سے بچاؤ اپنے آپ کو, ایک کام. دوسری بات یہ, کرکٹ چاہے دن میں کھیلو یا رات میں, جماعت کی نماز مت چھوڑو. میں اپنی تعریفیں نہیں کرتا, ہمارے اندر جو برائیاں ہمیں پتہ ہیں, لیکن کچھ چیزیں بتانی پڑتی ہیں موٹیویشن کے لیے. میں جب کرکٹ کھیلا کرتا تھا تو این جماعت کے ٹائم پہ نا, بعض دفعہ میں وکٹ کیپر بنا ہوا ہوتا تھا. ہمارے جو بچپن کے دوست ہیں وہ جانتے ہیں, جماعت کھڑی ہونے والی ہوتی تھی, میں فیلڈنگ چھوڑ کے چلا جاتا تھا. ہمارے کیپٹن بھی بعض دفعہ چیختے تھے یار ادھر کھیل ہو رہا ہے تم ادھر, وہ کہتے تھے بعد میں پڑھ لینا. میں کہتا بھائی جماعت بعد میں نہیں ہوتی, وہ جب ہوتی ہے جو ٹائم ہے اسی ٹائم پہ ہوتی. اسی طرح کھیلنا ہے تو کھیلیں گے, نہیں تو ہم نہیں کھیلیں گے. تو وہ بعض دفعہ پوری ٹیم ٹینشن میں آ جاتی تھی. تو شاید یہ 2-4 اللہ نے قربانیاں ہم سے لے لی, جس کی وجہ سے آج میں ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں. شاید ویسے تو ہمارے اعمال میں کوئی نیکیاں, میں جب ماضی جھانکتا ہوں تو کوئی ہمیں کچھ نہیں ملتا, خالی ہے. صفات جو ہے نا وہ نیک اعمال سے خالی پڑے ہوئے. تو یہ 2-4, کیونکہ ایسے موقع پہ یہ قربانی دینا تھوڑا مشکل کام ہوتا ہے, کہ میچ چل رہا ہو گرما گرم, اور آپ وکٹ کیپر ہوں, یا آپ فیلڈنگ کر رہے ہوں, یا آپ بیٹنگ کر رہے ہوں, اور آپ بالر کو روک دیں کہ بھائی اقامت ہو رہی ہے, جماعت کھڑی ہو رہی ہے, میں نماز پڑھ کے آ رہا ہوں. تو اس وقت یہ بڑا مجھے بھی مشکل لگ رہا ہوتا تھا, پوری ٹیم میری وجہ سے ٹینشن میں آتی تھی, لیکن میں کہتا تھا بھائی نماز کا ٹائم ہے, وہ میچ پہلے ہے, ٹھیک ہے نا, وہ آخرت میں حساب دے. تو یہ 2-4 اللہ نے شاید ہم سے قربانی کے کام لے لیے, جس کی برکت ہے آج میں ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہو, یہ تو آخرت میں ہی پتہ چلے گا کیا حقیقت ہے. تو نوجوان طبقے سے میں کہتا ہوں کہ دیکھو جماعت کی نماز پہ کمپرومائز نہیں کرو. ہم تو کھیلتے ہوا چھوڑ دیتے تھے, آج میچ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو نہیں چھوڑتے, وہ دیکھنے میں جماعت چھوڑ دیتے ہیں, میچ میں اتنا مگن ہوتے ہیں, ادھر حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی ندائیں گونج رہی ہیں, قد قامت الصلاح قد قامت الصلاح, اور آپ اس میں لگے ہوئے ہو. تو مسلمان کھیلتا بھی ہے, یہ فزیکل ایکٹیویٹیز ضروری ہیں صحت کے لیے, آپ کی فزیکل فٹنس کے لیے, دماغ کو فریش رکھنے کے لیے, لیکن اللہ کا حکم میرے بھائی سب سے پہلے. اچھا ہم روزہ رکھ کے بھی کھیلتے تھے کرکٹ, اب سوچتے ہیں کتنے بڑے بے وقوف تھے. روزہ رکھ کے صبح کھیل رہے ہوتے تھے سحری کے بعد, پھر سارا دن جو ادھموئے پڑے ہوتے تھے نا, کیونکہ سحری کے بعد ہی آپ نے کھیل لیا, آپ کو تو گئے کام سے. تو اس وقت بچپن میں احساس نہیں ہوتا تھا کہ کیا حماقت کر رہے ہیں. تو پھر کیا ہے کہ پھر ہمیں جب چند دن ہوا نا, تو پھر ہم نے کہا یہ کھیلنا ہے تو عصر کے بعد کھیلو. تو خیر آپ کھیلیں, لیکن جوا نہ لگائیں اس میں. آپ کی ٹیم لگا رہی ہے تو آپ نہ لگائیں, بولیں بھائی میں بغیر جوئے کے کھیلوں گا, میں پیسہ نہیں لگاؤں. مل جائیں گے ایسے کچھ لوگ آپ کو, آپ جیسے, تو ان کی ٹیم بنا لیں, ایک مولویوں کی ٹیم الگ ہو جائے گی. کیا خیال, یہ شریعت کی مطابق کھیلتے ہیں کیا. تو اور جماعت کے ٹائم پہ جماعت سے نماز نہ چھوڑیں. پھر بے شک آپ کھیلتے رہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, خوشی ہوتی ہے لڑکوں کو کھیلتا دیکھ کے نا, بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, ہل رہے ہیں, کلابازیاں کھا رہے ہیں. یہ تو لائف ہے ان کام کرنے کی. چھاڑے بازی سے تو بچے ہوئے ہیں نا, لڑکیوں کے پیچھے بھاگنا اور اٹھ کے, اور یہ ان ضلالتوں سے بچے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق. اور